you said something about if a lie is big enough and daring enough, it becomes the truth. और फिर कुछ टॉपिक ये था कि स्ट्रेंथ्स रिकॉग्नाइज करना अपनी, लेकिन अक्सर जिंदगी में ये भी होता है कि व्हाट यू रिकॉग्नाइज एज योर स्ट्रेंथ कैन आल्सो बी योर बिगेस्ट, आई डोंट नो, कॉल इट a challenge or a weakness to overcome. Like for example, अगर एक strength बंदे में ये हो कि they are very rational and have a lot of clarity of thought. So when you apply it to daily life, modern life, तो वो बड़े काम आती है. लेकिन रिलीजन से जो मिलती है, you know, the comfort and the security, और जो strength मिलती है रिलीजन से, uh, वो the minute you start experiencing it, you start doubting it because of that strength you have of rationality, call it rationality or clarity of thought. लेकिन उसमें ये बंदे को पता चल जाता है कि भाई a biggest lie, if daring enough, becomes the truth, plus combined with the human, you know, potential to just seek patterns in everything. तो जो हौसला मिलता है रिलीजन से, that very हौसला you start doubting that am I creating it myself because I believe in patterns and because so many people believe in religion, that is why I'm believing in it also. तो वो sort of मेरी strength जो normally practical life में एक strength है, that same thing becomes a weakness for me in my spiritual life. um because मैं बहुत ज्यादा strength gain करती हूँ religion से, but at the same time I have this nagging feeling कि भाई ये तो propensity है human beings की कि वो इतनी tough जिंदगी में they want to seek comfort, so they look at patterns and they go like, oh yeah, nahi, religion is true because this is the way we are wired. तो वो एक बड़ा अजीब सा एक it's, at least it's a problem for me because I Hmm. love praying and it brings me strength. But at the same time, I just have that little bit of underlying thing कि मैं धोखा तो नहीं दे रही हूँ अपने आप को. Is it a Hmm. lie that's big and daring enough कि I've bought into Hmm. it? तो Right. बस ये था थोड़ा Correct. सा मसला. एंड रिपीटेड इनफ. जब कुरान मजीद ये कहता है कि दीन अकल पे बेस्ड है, तो बेसिकली इसको अच्छी तरह समझ लें कि ये क्या कौन सी डोमेन है. यानी मज़हब असल में ये कहता है, इसका प्रचार करता है और इसके खिलाफ करने वालों पर तनकीद करता है. वो ये कहता है कि जो तुम्हारा फेथ होना चाहिए, फेथ, इट मस्ट बी रैशनल, इट मस्ट बी अंडरस्टैंडेबल, इट मस्ट बी कम्युनिकेबल. आपने फेथ क्या रखना है? मिसाल के तौर पर मैं ये रखता हूँ फेथ कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया को बनाया है. मेरा ये फेथ का हिस्सा है कि अल्लाह ताला हकीम है, अलीम है, कदीर है, रहीम है, वो आदिल है. ये बेसिक उसके एट्रीब्यूट्स मैं समझता हूँ. अ, इनके ऊपर इट इट हैज़ टू बी अ रैशनल फेथ. मैं कुरान मजीद को अल्लाह की किताब समझता हूँ. इट हैज़ टू बी अ रैशनल फेथ. ये जो सारी बातें हैं, ये इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं. नाउ कम्स द टाइम ऑफ अप्लाइंग दैट फेथ. एंड व्हेन यू अप्लाई दैट फेथ, जिस तरह आप एक कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, आपने बड़ी अच्छी बात फरमाई कि देयर आर गोइंग टू बी इवेंट्स जिसके बारे में मेरी कंस्ट्रक्शन डिफरेंट हो सकती है, आपकी कंस्ट्रक्शन डिफरेंट हो सकती है. आप ये समझते हैं कि एक रैंडम इवेंट है, मैं ये समझ सकता हूँ कि ये एक प्लान्ड इवेंट है, इसका ये कॉज था, ये इफेक्ट था, ये सब कुछ. और एक आदमी ये समझ सकता है कि नहीं, ये तो प्योरली एक लॉटरी है, ये कभी हो सकता है हो जाए, कभी हो सकता है कि ना हो. फाइन, ये सारी कंस्ट्रक्शन है. मैं सिर्फ इस चीज को कि because I believe that there is a God, there is who created it and who's running the affairs of this whole existence, or who's running my personal affairs as well, who allows the results to come. Allahumma, वो जो है ना कि ला माने अलिमा आता है वला मोती अलिमा मनाता. ये मैं वाकई समझता हूँ कि ये इंटरनलाइज करने की जरूरत है कि मुझे जो मिलता है वो खुदा के देने से मिलता है, जो नहीं मिलता वो खुदा के रोकने से नहीं मिलता. यानी जिस वक्त मैं इस चीज़ को अपने अंदर, अब ये उसकी एप्लीकेशन हो रही है, एप्लीकेशन के मामले में, और फिर मैं कुछ अमल करता हूँ, कुछ नमाज़ें पढ़ता हूँ. मैं अगर इसको इसके बारे में बहुत ज़्यादा तफ़सील में जाऊँगा कि क्या नमाज़ रैशनल चीज़ है, नमाज़ का ताल्लुक रैशनैलिटी और इरैशनैलिटी से नहीं है. आप 5 की बजाय 6 नमाज़ें होती तब भी ठीक था, 7 होती तब भी ठीक था, 15 होती तब भी ठीक था. ये जो खुदा की रहमत से 5 नमाज़ें हैं, आप इसके अंदर हिकमत तलाश कर सकते हैं. लेकिन जो आपकी फ़ेथ है, उसको पहले उसके बारे में बहुत रैशनल रहें, हमेशा रैशनल रहें. कुरान मजीद ये चाहता है कि रैशनल रहें. ठीक है जी, खुदा ये चाहता है कि आप रैशनली मानें, जो मानें. वो देखिए किस किस हद तक वो ये चाहता है. वो ये कहता है कि पैगंबर को ये हुक्म देता है
کہ تم ان سے کہو کہ تم جو مانتے ہو نا کہ خدا کے علاوہ بھی کوئی خدا ہے، دیر آر ادر گاڈس بسائڈ دا ون گاڈ، تم اس کی کوئی دلیل لا کے دو، اور اگر تم دلیل لے آؤ کہ خدا کی اولاد ہے تو میں سب سے پہلا اس کے آگے سرنڈر کرنے والا بنوں گا. یہ وہ کہہ رہا ہے کہ ان سے یہ کہہ دو. لیکن اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے کہ جو ریشنلی ہمارے سامنے ہے. وہ یہ چاہتا ہے کہ ہمارا سارا فیتھ جو ہے وہ ریشنل بیس ہو. اب اس کے بعد اس کی پریکٹس ہے. پریکٹس انسان جب کرتا ہے تو اس کے اندر بہت کچھ ایموشنز بھی شامل ہوتے ہیں، بہت کچھ اس کی اپنی کنسٹرکشن شامل. دیٹ از ناٹ ہول آف ریلیجن. مثال کے طور پر جس وقت میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو اب اپنے کاروبار میں لگ جاؤ، اور اس کے بعد فذکر اللہ کثیر لعلکم تفلحون، تو وہ جو اللہ کی یاد ہے، میں اس ذکر کو اللہ اللہ کرنا نہیں سمجھتا جی. اللہ کی صفات کو یاد رکھنا، اپنے ساتھ ہونے والے ایونٹس میں، اپنے ساتھ ہونے والے واقعات میں خدا کا ہاتھ تلاش کرنا، ان کو رسپونڈ کرتے ہوئے یہ یاد رکھنا کہ آئی ایم رسپونڈنگ ٹو گاڈ. اس میں انسان سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں، انسان جذباتی بھی ہوتا ہے، انسان کا دل بھی بھر آتا ہے، یہ سب کچھ ہوتا ہے. دس از ناٹ دا پارٹ وچ از ریشنل. دس از اے ویری پرسنل ریلیشن شپ ود گاڈ وچ ڈیولپس اوور ٹائم. ٹھیک ہے. جو پارٹ ریشنل ہے، وچ از کمیونیکیبل، وچ از انڈرسٹینڈیبل، وچ شوڈ بی ڈسکسڈ ایٹ اے ریشنل لیول، وہ اس کا فیتھ کا ایلیمنٹ ہے. وہ فیتھ کا ایلیمنٹ کیا ہے؟ میں ایک خدا کو مانتا ہوں، ایک سے زیادہ نہیں مانتا. میں ایک سے زیادہ ماننے کو ٹھیک نہیں سمجھتا. اور میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا پیغمبر مانتا ہوں. میں ایک دن کو ڈے آف ججمنٹ مانتا ہوں. یہ تین ہیں بنیادی فیتھ کے ایلیمنٹس. دے ہیو ٹو بی ریشنل. اینڈ اگر یہ نہیں ہے تو پھر ماننے کی بیسس ہی نہیں ہے. یعنی یہ جو بات ہے کہ انسان فیتھ رکھے، سمجھ میں آئے یا نہ آئے، مجھے یہ بات ہی سمجھ میں نہیں آتی. دس ڈز ناٹ میک سینس ٹو می. مجھے یہ سمجھ میں آتی ہے کہ جب آپ مذہب پہ پریکٹس کرتے ہیں تو آپ کا فیتھ انہینس ہوتا ہے. جب آپ بالکل خاموشی سے اللہ تعالیٰ کے لیے روزہ رکھتے ہیں کسی کو بتائے بغیر تو آپ کا فیتھ انہینس ہوتا ہے. جب آپ اللہ تعالیٰ کی شریعت پر اپنا نقصان اٹھا کر عمل کر رہے ہوتے ہیں، اپنی فہم پر، اس شریعت کے اس فہم پر، تو آپ کا فیتھ انہینس ہوتا ہے. یہ فیتھ کا وہ والا ایلیمنٹ نہیں ہے جو ریشنل ہے. یہ فیتھ کا وہ والا ایلیمنٹ ہے جو فیتھ کے ساتھ کمٹمنٹ ہے، فیتھ کی کنوکشن ہے، وہ انہینسمنٹ ہوتی ہے. ریشنالٹی تو بہت ساری چیزوں میں ہمیں بہت ساری چیزیں عقلی طور پر سمجھ میں آ جاتی ہیں، لیکن ہم ان سے کوئی جذباتی وابستگی نہیں رکھتے. دس از واٹ آئی ایم سیئنگ.